अमीरुल मोमिनीन रदी अल्लाह अन्हु ने हजरत साद रदी अल्लाह अन्हु को तहरीर फरमाया, नोमान ने मुझे लिखा है कि तुम उनको जमा खराज पर मामूर करना चाहते हो, लेकिन वो इसे पसंद नहीं करते और जिहाद को महबूब रखते हैं। उन्हें किसी अहम खिदमत पर भेजो। जब हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु ने नोमान को उन ईरानी फौजों के मुकाबले पर भेजने का फैसला फरमा लिया जो फिरोजान की क़यादत में जमा हुई थी, तो उन्हें लिखा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के बंदे अमीरुल मोमिनीन उमर रदी अल्लाह अन्हु की तरफ से नोमान बिन मकरन के नाम, तुम पर सलामती हो। मैं उस माबूद का सपास गुजार हूँ जिसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। अम्मा बाद, मुझे मालूम हुआ है कि ईरानियों की एक बड़ी फौज तुमसे लड़ने नहाबंद में जमा हुई है। जब मेरा ये खत तुम्हें मिले, अल्लाह के हुक्म और उसकी मदद से उन मुसलमानों को लेकर जो तुम्हारे पास हैं रवाना हो जाओ। उन्हें पथरीले और दुश्वार गुजार रस्तों से न ले जाओ, न उनको किसी जायज़ हक से महरूम करो जिसके ज़रिए असर वो इस्लाम से बदजन हो जाए, और न उन्हें नशेबी जंगलों से लेकर गुजरना कि मुझे एक मुसलमान की जान 1,00,000 दीनार से ज़्यादा प्यारी है। लिहाजा अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो जाओ और राह में जाकर पड़ाव डालो। मैंने अहले कूफा को लिखा है कि वो एक लश्कर तुम्हारे पास भेजें। जब ये लश्कर तुमसे आ मिले तो सारी फौज को लेकर फिरोजान और उसकी ईरानियों गैर ईरानी फौजों से लड़ने निकलो। वस्सलामु अलैक। दूसरा खत हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु ने अब्दुल्ला बिन उतबान को लिखा, जो हजरत साद बिन अबी वक़ास रदी अल्लाह अन्हु के बाद कूफा के वाली बनाए गए थे। कूफा से इतनी फौज नोमान बिन मकरन की मदद को भेजो। मैंने नोमान को लिखा है कि अहवाज से माह की तरफ पेशकदमी करें। कूफा की फौज को चाहिए कि वो माह में नोमान से जा मिले और नोमान इस फौज को लेकर नहाबंद रवाना हो जाए। कूफा की फौज पर मैं हुज़ैफा बिन यमान को सालार मुकर्रर करता हूँ। कल फौज के सालार आला नोमान होंगे। मैंने नोमान को यह भी लिखा है कि अगर तुम्हारे साथ कोई हादसा पेश आए तो कल फौज के सालार हुज़ैफा होंगे, और अगर हुज़ैफा को कोई गजंद पहुंचे तो अमीर लश्कर नईम बिन मकरन होंगे। ये खत हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु ने साइब बिन अकरा के हवाले फरमाया कि इसे कूफा ले जाएं, और साइब को अमीर गनीमत के ओहदे पर सरफराज करके उनसे फरमाया, अगर खुदा तुम्हें फतायाब फरमा दे तो माल गनीमत मुजाहिदीन में तकसीम कर देना। देखो, मुझे धोखा न देना, ना कोई झूठी बात मुझ तक पहुंचाना, और अगर मुसलमानों को शिकस्त हो गई तो ना तुम मुझे देखना ना मैं तुम्हें देखूंगा। उसी दिन हजरत अबू मूसा अशअरी रदी अल्लाह अन्हु को लिखा, बसरा वालों को लेकर माह पहुंचो। सिपा सालार आला नोमान बिन मकरन होंगे, और सलमा बिन कैन, हरमला बिन रईता और सालारान फौज को जो फारस और अहवाज के दरमियान थे ये हुक्म दिया कि ईरानियों की तवज्जो अपने भाइयों की तरफ से हटाए रखो, और इसी तरह अपनी कौम और अपनी ज़मीन की हिफाजत करो। जब तक मेरा हुक्म ना पहुंचे फारस और हवाज की दरमियानी हुदूद में रहो। इस हुक्म से हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु की मुराद ये थी कि अहले नहावंद को फारस की इमदादी फौजों से महरूम कर दिया जाए और फिरोजान की क़ुव्वत में मजीद इजाफा ना होने पाए। ये तमाम पेशबंदियां इस खतरे के मुकाबले के लिए थीं जिसकी खबरें मुतवातर हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु को पहुंच रही थी। उन्होंने अपने गिर्द एक ऐसी फजा तैयार की कि मुसलमान बगैर किसी तसाहुल और पसोपेश के ईरानियों के मुकाबले पर डट जाएं। फौजें माह की तरफ रवाना हुई और नोमान बिन मकरन के झंडे तले जमा हो गईं। उनमें ऐसे ऐसे जांबाज शहसवार थे जो मौत से खेलना ही अपनी जिंदगी समझते थे। इस जंग में कादसिया और मदाइन जैसे मारकों में शरीक होने वाले मुजाहिदीन भी अपनी तारीख़ फ़ख्र में एक नए बाब का इजाफा करने के लिए आए थे, और जो सरफरोश कादसिया की लड़ाई में दादे शुजाअत न दे सके थे वो भी इस ख्याल से नबुर्द आजमाई के लिए निकल आए थे कि फतह नहावंद का फ़ख्र किसी और के हिस्से में न आए। इस मारके में जांबाजी और सरफरोशी में कोई और उन पर बाजी न ले जाए। इस्लामी लश्कर हल्बान पहुंचा। नोमान ने ईरानियों की सुनबुन लेनी चाहिए कि अपने जासूसों की इत्तलात के मुताबिक एहतियाती तदाबीर अमल में लाई जाएं। उन्होंने तुलैहा बिन खवैलिद असदी, अम्र बिन मादी कर्ब जुबैदी और अम्र बिन अबी सलमा मजनी को इस खिदमत पर मामूर किया। ये तीनों सारा दिन घर में सफर रहे। जब रात हुई तो अम्र बिन अबी सलमा वापस आए और मुसलमानों को बताया कि दुश्मन का कहीं पता नहीं है। तुलैहा और अम्र बिन मादी कर्ब रात भर चलते रहे। इसके बाद अम्र बिन मादी कर्ब भी वापस आ गए। लोगों ने पूछा, पलट क्यों आए? बोले, हम एक दिन और एक रात चलते रहे लेकिन हमें कुछ नजर ना आया। मुझे डर हुआ कि कहीं हमको रास्ते में ही ना पकड़ लिया जाए। तुलैहा ने अपने साथियों की कोई परवाह न की और सफर जारी रखा, यहाँ तक कि नहावंद पहुंच गए।
वहां ईरानियों की खबरें हासिल की और वापस आकर नोमान को बताया कि यहाँ से नाहवंद तक कोई खतरा नहीं है। ये सुनकर नोमान ने फौज को रवानगी का हुक्म दिया और चलते चलते दुश्मन के कलों के करीब पहुंच गए। मुसलमानों ने 3 बार तकबीर के नारे बुलंद किए, जिससे ईरानी लरज उठे और उनके दिल खौफ और दहशत से कांपने लगे। फिरोजान को मालूम हुआ कि मुसलमान 30,000 की तादाद में ईरानियों से लड़ने आए हैं, लेकिन उसने इस तादाद को काबिले एतना न समझा, न ये सोचकर कि अपने आप को धोखा दिया कि मुसलमान इन 1.5 लाख ईरानियों के मुकाबले पर हैं जो अपनी आखिरी सांस तक लड़ने की कसम खा चुके हैं और मजबूत व मुस्तहकम बुर्जियों में कलाबंद हैं। वो कादसिया की लड़ाई में मौजूद था और उन अरबों की जुर्रत और शुजाअत की धाक उसके दिल पर बैठ चुकी थी, जिन्होंने हरमुजान को मैदान जंग से भगाकर ईरानियों को इबरतनाक शिकस्त दी थी। चुनाचे उसने इस्लामी लश्कर में कहलवाया कि अपना कोई आदमी भेजो जिससे हम बातचीत कर सकें। इस मकसद के लिए मुगीरा बिन शोबा रदियल्लाहु अन्हु का इंतखाब अमल में आया। उन्होंने नहाबंद के इर्द गिर्द का मैदान तय किया और फसीलों को उबूर करके फिरोजान के पास पहुंचे। नहाबंद एक बहुत बड़ा शहर था जो इराक़ अजम में हलवान और हमदान के दरमियान, हलवान से 90 मील जानिब शर्क और हमदान से 30 मील जानिब गर्ब वाक़ था। इसमें कुशादा सब्ज़ाज़ार, दिलकुशा नहरें और नज़र फरेब बाग थे जो इसके बाशिंदों की राहत व फारिगुल बाली के ज़ामिन थे। वस्ते शहर में एक मुस्तहकम कला था जिसकी मजबूत दीवारें और बुलंद फसीलें गोया इसकी मुहाफिज थी। हजरत मुगीरा रदियल्लाहु अन्हु फिरोजान के पास पहुंचे तो वो एक तिलाई तख्त पर ताज पहने बैठा था। चारों तरफ पहरेदार थे, गोया शैतान है जिनके नेज़ों की चमक निगाहों को उचक लेना चाहती है। उन दोनों में जो गुफ्तगू हुई वो मदाइन में यज़दगर्द और इस्लामी वफ्द की गुफ्तगू से बहुत मिलती जुलती थी। आखिर में फिरोजान ने कहा, ये कदरे अंदाज जो मेरे तख्त के गिर्द खड़े हैं अभी तुम्हारे जिस्मों को अपने नेज़ों से छेद देते, लेकिन मुझे गवारा नहीं कि इनके नेज़े तुम्हारे नापाक खून में आलूदा हो। अब भी अगर तुम यहाँ से चले जाओ तो हम तुमसे दरगुजर करते हैं, वरना अपना हश्र तो तुम देख ही लोगे। हजरत मुगीरा रदियल्लाहु अन्हु ने अरबों की पिछली बदबख्ती के सिलसिले में फिरोजान की तायीद की और उसके बाद फरमाया, बाखुदा जब से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम में मबऊस हुए हैं, हमारे परवरदिगार ने हमें बराबर अपनी फतह व नुसरत से नवाजा है, यहाँ तक कि हम तुम्हारे पास पहुँच गए हैं। खुदा की कसम हम इस बदबख्ती की तरफ कभी वापस ना होंगे जब तक तुम्हारा मुल्क तुमसे ना ले लें या तुम्हारी जमीन हमारी लाशों से पट ना जाए। सिफारत नाकाम हो जाने के बाद मुगीरा बिन शोबा रदियल्लाहु अन्हु वापस हुए और नोमान से इस अजीमुशान शहर फस्तात में मिले, जिसके मुतालिक मशहूर था कि इराक भर में कोई शहर नहीं जो अजमत व जलाल में फस्तात से लगा खाता हो। जब नोमान को सिफारत की नाकामी का हाल मालूम हुआ तो जंग के लिए तैयार हो गए और शहर का मुहासरा कर लिया। मुसलसल 2 दिन तक अरबों और ईरानियों में लड़ाई होती रही। ईरानी अपने कलों से मौका देखकर ही निकलते थे और इसकी वजह यह थी कि उन्होंने फसीलों के चारों तरफ लोहे के गोखरों बिछा दिए थे और सिर्फ इतनी जगह खाली रखी थी कि जिस वक्त हमले के लिए निकलना चाहें निकल सकें। मुसलमानों के घोड़े उनके घोघरों को पार न कर सकते थे। ये बात मुसलमानों पर बहुत गरां गुजरी। उन्हें अंदेशा हुआ कि जंग तूल खींचेगी और इसका नतीजा खराब होगा। चंद अहले राय मिलकर नोमान के पास गए और उनसे अपने अंदेशे का इजहार किया। नोमान खुद यही सोच रहे थे। उनकी बात सुनकर बोले, जरा सब्र करो, आपे से बाहर ना हो। ये कहकर फौज के तजर्बेकार तेग आजमाओं को बुलाया और जब वो आ गए तो उनसे कहा, तुम देख रहे हो कि मुशरिकीन अपने कलों में पनाह लिए बैठे हैं और जिस वक्त चाहते हैं उसी वक्त निकलते हैं, और ये भी तुम्हें मालूम है कि इस सूरत हाल से मुसलमान कितने दिल तंग हैं। फिर बताओ कि इस तवालत से बचने और इस बेचारगी से निकलने की क्या सूरत है। बाज लोगों ने मशवरा दिया कि मुहासरा और तंग कर दिया जाए। जितनी तुम पर लड़ाई में तवालत गरां है, इससे ज्यादा उन पर कलाबंदी गरां होगी। अम्र बिन मादी कर्ब ने कहा, इनसे लड़ो और इन पर गालिब आओ, इन्हें खौफजदा न करो। लेकिन हाजरीन ने यक ज़बान होकर इस राय को मुस्तरद कर दिया और कहा, दीवारें हमारे लिए रोक हैं और हमारे मुकाबले में उनका साथ देंगी। आखिर में तुलैहा बिन खुवैलिद ने अपनी राय जाहिर की, मेरे नज़दीक बेहतर ये रहेगा कि एक मुसल्ला दस्ता उनकी तरफ भेजिए जो उन्हें चारों तरफ से घेर ले और उनमें लड़ाई का जोश पैदा करने के लिए उन पर तीर बरसाए, और जब वो जोश में आकर बाहर निकलने का इरादा करें तो हमारी तरफ इस तरह पलटे गोया शिकस्त खाकर पीछे हट रहा है। चूंकि हमने आज तक किसी जंग में ऐसा नहीं किया है, इसलिए जब वो हमें पीछे हटता देखेंगे तो उन्हें कोई शुबा ना होगा
اور ہم پر فتح پانے کے لالچ میں باہر نکل آئیں گے، اس وقت وہ ہم سے اور ہم ان سے سمجھ لیں گے، اور اللہ اپنی مشیت کے مطابق ہمارے اور ان کے درمیان فیصلہ کر دے گا۔ اس رائے کو سب نے پسند کیا اور مطمئن ہو گئے۔ نعمان نے قیقاع بن عمرو کو حکم دیا کہ کل صبح اپنی فوج لے کر شہر پر حملہ کر دیں، اور جب ایرانی نمودار ہوں تو اس طرح پیچھے ہٹیں گویا بھاگ رہے ہیں۔ قیقاع اپنی فوج لے کر آگے بڑھے اور شہر پر تیر برسانے شروع کر دیا۔ ان کے ارادے سے ایسا معلوم ہوتا تھا گویا فصیل پر دھاوا بول رہے ہیں۔ وہ اتنی ہمت اور بے جگری سے آگے بڑھ رہے تھے کہ ایرانیوں کو ان کا حملہ روکنے کے لیے سنبھل کے اٹھنا پڑا۔ جو ایرانی آگے بڑھتا تھا مسلمان اس کی طرف جھپٹتے تھے، تاان کہ ان کا خون جوش میں آ گیا اور وہ شہر سے باہر نکل آئے۔ انہوں نے دیکھا مسلمانوں کی تعداد اتنی کم ہے کہ ان پر آسانی سے قابو پایا جا سکتا ہے، چنانچہ فصیلوں اور گوکھروں کو پار کر کے وہ مسلمانوں کی طرف بڑھے۔ قیقاع تھوڑی دیر تک جم کر لڑتے رہے کہ ان پر چال نہ کھل جائے، اس کے بعد اپنی فوج کو لے کر پیچھے ہٹنے لگے۔ ایرانیوں نے جو مسلمانوں کو پیچھے ہٹتے دیکھا اور بھاگتے دیکھا تو ان کا قصہ پاک کرنے کے لیے تعاقب میں چلے۔ نعمان پہلے ہی اپنے لشکر کو اتنا پیچھے ہٹ جانے کا حکم دے چکے تھے کہ شہر کے قلعوں اور فصیلوں سے پھینکے جانے والے تیر ان تک نہ پہنچ سکیں۔ چنانچہ اسلامی فوجیں گجروم اپنی جگہ سے ہٹ کر ٹیلوں کے پیچھے دشمن کی نگاہوں سے اوجھل ہو گئی تھی۔ قیقاع الٹے پاؤں بھاگتے اور ایرانی ان کا پیچھا کرتے رہے، لیکن اس خوف سے کہ مسلمان کہیں پلٹ کر حملہ نہ کر دیں، بچاؤ کے لیے اپنے آگے لوہے کے گوکھروں بچھاتے جاتے تھے۔ قیقاع کو معلوم تھا کہ مسلمانوں کا لشکر پیچھے ہٹ جانے کی بنا پر ان سے دور ہو گیا ہے، اس لیے وہ اور تیزی سے پیچھے ہٹنے لگے اور ایرانیوں نے بھی اسی شدت سے ان کا پیچھا کرنا شروع کر دیا۔ انہیں مسلمانوں کی شکست کا یقین ہو گیا تھا، اس لیے انہوں نے اب مزید احتیاط کی ضرورت نہیں سمجھی اور لوہے کے گوکھروں کو پیچھے چھوڑ کر تیزی سے دوڑے کہ ان بھاگنے والوں کا نام و نشان تک باقی نہ چھوڑیں۔ فیروزان ان کی سرکردگی میں سارا ایرانی لشکر سرزمین ایران کو ان حملہ آوروں سے پاک کرنے کے لیے باہر نکل آیا، اور دروازوں کے پہرے داروں کے سوا نہابند میں اس کا کوئی محافظ باقی نہ رہا۔ جب وہ شہر سے بہت آگے نکل گئے اور شہر کی برجیوں اور فصیلوں کی حفاظت ان کی دسترس میں نہ رہی تو گھبرا گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ مسلمان کھڑے ہیں اور قیقاع بھی اپنی فوج سمیت اب ان سے جم کر مقابلہ کرنا چاہتے ہیں، لیکن تھوڑی دیر کے بعد ان کا یہ خوف جاتا رہا۔ انہوں نے سمجھا کہ یہ ایک چال ہے جس کے ذریعے قیقاع نے اپنی شکست خوردہ فوج کے عقب کی حفاظت کرنی چاہیے تاکہ ایرانی انہیں تلوار کے گھاٹ نہ اتار دیں اور اس طرح مسلمانوں کی قوت کا بالکل ہی خاتمہ نہ ہو جائے۔ قیقاع اپنی فوج سمیت اسلامی لشکر سے جا ملے اور سرفروشان اسلام کے ساتھ یہ انتظار کرنے لگے کہ نعمان حملے کا حکم کب دیتے ہیں۔ اس دن جمعہ تھا اور نعمان نے اپنے لشکر کو تاکید کر دی تھی کہ دن ڈھلنے سے پہلے ایرانیوں پر دھاوا نہ بولیں، اس کے بعد وہ انہیں حکم دیں گے۔ لیکن ایرانی زوال سے کچھ پہلے ہی مسلمانوں کے قریب پہنچ گئے اور تیر پھینکنے شروع کر دیے، جس سے کچھ مسلمان زخمی ہو گئے۔ لوگوں نے نعمان کو اشارہ کیا کہ حملہ کرو، لیکن وہ خاموش رہے۔ مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ نے کہا، مجھے حکم ملنا چاہیے کہ میں کیا کروں؟ نعمان نے سکون و تحمل کے لہجے میں جواب دیا، ذرا صبر کرو، ابھی حکم ملتا ہے، اور جب تمہیں حکم ملے اسے اچھی طرح انجام دینا۔ مجھے یقین ہے اللہ نہ ہمیں مایوس کرے گا نہ تمہیں۔ جو بات تم جرت و بے صبری سے حاصل کرنا چاہتے ہو وہی ہم استقلال و تحمل سے حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ جب سورج ڈھلنے کو ہوا، نعمان اپنے ترکی گھوڑے پر سوار ہوئے اور ایک ایک علم کے پاس جا کر مجاہدین کی ہمت بڑھانے اور ان میں جوش پیدا کرنے لگے۔ انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے نصرت کا جو وعدہ فرمایا تھا پورا کر دیا ہے، صرف تھوڑی سی کسر باقی رہ گئی ہے۔ پھر انہیں بتایا کہ ان کی ذلت و بدبختی کا دور ختم ہو چکا ہے اور اب وہ عزت و سربلندی سے نوازے جا رہے ہیں۔ ان کا دشمن اپنی زمین کے لیے لڑ رہا ہے اور وہ اللہ کے دین کے لیے لڑ رہے ہیں۔ اس لیے ایرانی اپنی دنیا کی حفاظت اتنے جوش اور اتنی قوت سے نہیں کر سکتے جتنے جوش اور جتنی قوت سے مسلمان اپنے دین کی حفاظت کریں گے۔ نعمان کے ان الفاظ نے مجاہدین اسلام کی صفوں میں ایک آگ سی لگا دی۔ تم میں سے ہر ایک شخص اپنے گرد و پیش پر چھایا ہوا ہے، جب میرا حکم ملے تیار ہو جاؤ۔ میں 3 تکبیریں کہوں گا، پہلی تکبیر پر تم اپنی صفیں درست کر لینا، دوسری تکبیر پر ہتھیار کس کے حملے کے لیے کیل کانٹے سے لیس ہو جانا، اور تیسری تکبیر پر میں انشاءاللہ حملہ کر دوں گا۔ تم بھی میرے ساتھ دشمن پر ٹوٹ پڑنا۔ یا اللہ اپنے دین کو عزت دے، اپنے بندوں کی مدد کر
اور نعمان کو اپنے دین کی سربلندی اور اپنے بندوں کی نصرت کے لیے آج سب سے پہلے شہادت کے مقدس خون سے سرخرو فرما۔ نعمان ایک ایک علم کے پاس سے گزرتے اور اسی قسم کی باتوں سے سرفروشان اسلام کا دل بڑھاتے رہے۔ مجاہدین میں اچھی طرح جوش پیدا کر چکنے کے بعد وہ اپنی جگہ واپس آئے۔ سارے لشکر کی آنکھیں ان پر لگی تھیں کہ اپنی سفید قبا اور سفید ٹوپی کی وجہ سے وہ الگ بہ جانے جاتے تھے۔ نعمان نے پہلی، دوسری اور پھر تیسری تکبیر کہی۔ مسلمان جنگ کے لیے اتنے بےتاب تھے کہ چاہتے تھے کہ کسی طرح اڑ کے دشمن کے پاس پہنچ جائیں اور اسے فنا کر دیں۔ ان میں سے ایک بھی ایسا نہ تھا جو شہادت یا فتح حاصل کیے بغیر اپنے گھر لوٹ جانا چاہتا ہو۔ تکبیریں ختم کرتے ہی نعمان پرچم بدست دشمن کی طرف بڑھے اور ایرانیوں پر اس طرح جھپٹے جیسے عقاب اپنے شکار پر جھپٹتا ہے۔ ان کی تلوار سروں کا صفایا کرنے لگی، شہ سواروں کو زمین دکھانے لگی، یہاں تک کہ دیکھتے ہی دیکھتے خون میں لتھڑے ہوئے زخمیوں اور مقتولوں کا ایک ڈھیر سا لگ گیا۔ دوسرے مسلمان بھی تیزی سے ان کے گرد جمع ہو گئے، کیونکہ ان میں سے ہر ایک قوت و شجاعت میں نعمان تھا۔ ایرانیوں نے جو مسلمانوں کو اس طرح بے جگری سے حملہ کرتے دیکھا تو وہ بھی ان پر ٹوٹ پڑے۔ اب دونوں طرف سے تلواریں نکل آئیں اور یہ عالم ہو گیا کہ خچا خچ کی آوازیں اور ان سورماؤں کے نعروں کے سوا جن کی بھڑکی ہوئی شجاعت موت سے بھاگنا نہ جانتی تھی اور کوئی آواز سنائی ہی نہ دیتی تھی۔ لڑائی نے اس دن اتنی شدت پکڑی کہ اس سے پہلے کسی مارکے میں اس کی نظیر نہیں ملتی۔ اپنی کثرت اور مسلمانوں کی جانبازی کے سبب ایرانی اتنے قتل ہوئے کہ زمین ان کے خون سے لالازار ہو گئی۔ لڑائی زوروں پر تھی اور زمین پر خون اتنی کثرت سے بہہ رہا تھا کہ انسانوں اور گھوڑوں کے پاؤں پھسل پھسل جاتے تھے۔ آفتاب مغرب کی طرف مائل ہوا۔ نعمان گھوڑے پر سوار، جھنڈا ہاتھ میں لیے، دائیں طرف رخ کرتے تو مسلمانوں کی تلواریں ایرانیوں کے میسرے کا صفایا کرنا شروع کر دیتی، اور بائیں طرف پلٹتے تو ایرانیوں کا میمنہ خاک و خون میں لوٹتا نظر آتا۔ نعمان دشمن کے قلب کو چیرتے جا رہے تھے کہ ان کے گھوڑے کا پاؤں پھسلا اور وہ زمین پر آ رہے۔ اللہ نے اس وقت ان کی وہ دعا قبول فرما لی جس میں انہوں نے راہ حق میں شہادت سے سرفراز ہونے کی تمنا کی تھی، اور ایک تیر آ کر ان کی ران میں ترازو ہو گیا۔ ان کے بھائی نعیم نے انہیں دیکھا تو دوڑ کر پہنچے، ان کی لاش کو انہی کپڑوں میں کفنا دیا اور ان کے ہاتھ سے جھنڈا لے کر حذیفہ رضی اللہ عنہ بن یمان کو دے دیا۔ حذیفہ نے نعیم کو ان کے بھائی کی جگہ مقرر کیا اور انہیں تاکید کر دی کہ یہ بات کسی پر ظاہر نہ ہونے دیں، اس سے مسلمانوں کی ہمتیں پست ہو جانے کا اندیشہ ہے۔ اس کے بعد جھنڈا لے کر چلے اور جہاں نعمان تھے وہاں پہنچ کر اسے بلند کر دیا۔ رات ہو گئی لیکن لڑائی اسی شدت سے جاری تھی۔ مسلمان دشمنوں پر اسی طرح حملے کر رہے تھے۔ ان کے قلب لشکر کو اس طرح چیر رہے تھے کہ ایرانیوں کی روح کانپ کانپ جاتی تھی۔ جب تاریکی چاروں طرف پھیلی تو ایرانیوں کے حوصلے جواب دے گئے، ان کی جمعیت منتشر ہو گئی اور وہ شکست کھا کر پیچھے ہٹنے لگے، لیکن لوہے کے گھگروں نے ان کے قدم روک لیے۔ یہ دیکھ کر مسلمانوں نے انہیں گاجر مولی کی طرح کاٹنا شروع کر دیا، گویا وہ ایرانی تیغ آزما نہیں کمزور و مجبور بھیڑیں ہیں۔ بھاگنے والوں نے گوکھروں سے بچ کر نکلنا چاہا، لیکن پیچھے خندق تھی جسے ایرانیوں کے خوف اور رات کی تاریکی نے ان کی نظروں سے چھپا دیا تھا، اور وہ گھوڑوں سمیت اس میں خندق میں جا پڑے۔ خندق میں گر کے ہلاک ہونے والے ایرانی اتنے تھے کہ بعض مورخین کے اندازے میں ان کا شمار 80,000 تک پہنچتا ہے، اور یہ 29,000 ایرانیوں کے علاوہ ہیں جو لڑائی میں کام آئے۔ اس طرح تباہ و برباد ہوا ایرانیوں کا وہ ٹڈی دل لشکر جو مسلمانوں کو اپنے ملک سے نکالنے کے لیے ایران کے طول و عرض سے جمع ہوا تھا۔ اب مسلمان الٹا انہیں موت کا مزہ چکھا رہے تھے، انہیں اتنی عبرتناک شکست دے رہے تھے کہ فرار ہو جانے والے کے سوا ایک متنفس بھی زندہ نہ بچ سکا۔ اپنی جان بچا کر بھاگنے والوں میں فیروزان بھی تھا۔ وہ تنہا اپنے گھوڑے پر سوار ہمدان کی طرف بھاگا چلا جا رہا تھا کہ نعیم نے اسے دیکھ لیا اور قیقہ بن عمرو کو اس کے تعاقب میں روانہ کیا۔ فیروزان ابھی ہمدان کی سرحد پر ہی پہنچا تھا کہ قیقہ نے اسے جا لیا۔ ہوا یہ کہ شہد سے لدے ہوئے گدھوں اور خچروں کا ایک قافلہ پہاڑ کی گھاٹی سے گزر رہا تھا جس نے بھگوڑے سپہ سالار کا رستہ روک لیا۔ وہ گھوڑے سے اتر گیا اور پہاڑ میں کہیں پناہ لینے کے لیے پیدل چل پڑا۔ قیقہ نے اس کا پیچھا کیا اور پکڑ کے اسے قتل کر دیا۔ مسلمانوں کو جب اس واقعے کا علم ہوا تو بولے، اللہ کے لشکر شہد کے ہوتے ہیں۔ یہ بات ایک کہاوت ہو گئی اور اس دن سے اس گھاٹی کا نام ہی شہد کی گھاٹی پڑ گیا۔ ایرانی فوج کے مفرورین بھاگتے بھاگتے ہمدان جا پہنچے، لیکن مسلمانوں نے انہیں یہاں بھی چین سے نہ بیٹھنے دیا۔